चलें जी, रीजंस देख लेते हैं कोड स्विचेस की, क्या रीजंस होती हैं, क्या वजूहात होती हैं। पहले हमने कोड स्विचेस की टाइप्स पे ऑलरेडी बात कर ली, इंट्रोडक्शन पे बात कर ली, ठीक है। अब वजूहात क्या है, ऐसा होता क्यों है। कहते हैं ऑफन कॉन्टिन्यूटी जो स्पीच में होती है ना, उसको बर्दाश्त करने के लिए किया जाता है, यानी उसको जारी रखना पड़ता है, बात तोड़नी नहीं हमने, और हमने कोई रेफरेंस इंटरफेरेंस नहीं देखनी जुबान के अंदर, और हमने बात करती रहनी है। नंबर 1 पॉइंट आ रहा है कॉन्टिन्यूटी। दूसरा, स्पीकर को जो इजाजत मिल जाती है कि अपना एटीट्यूड पहुंचा दे, यानी अपनी बात करे, जैसे वो करना चाहता है, वजाहत देना चाहता है, वो दे, चाहे उसका गुस्सा हो या उसके दूसरे जज्बात हो। तो ये आपके एटीट्यूड, आपके इमोशन ये पहुंचाता है। नंबर 2 रीजन। नंबर 3 करता है जनाब डेलिबरेटली टू एक्सक्लूड अ पर्सन फ्रॉम अ कन्वर्सेशन। ये बड़ी बात होती है, हम जानबूझ के जाते हैं, हमारे साथी को ये बात समझ ना आए, यानी अगर हम लोग कोई उर्दू में बात कर रहे होते हैं तो हम फौरन से पहले पंजाबी पे आ जाते हैं कि अरबियों को थोड़ी सी उर्दू तो अब हमारी से आ ही गई है, पंजाबी तो नहीं आती। हम बैठे हुए बंदे को अपनी गुफ्तगू से बाहर निकालना चाहते हैं, इस वजह से भी ये होती है। पीपल क्या करते हैं, वो कोड स्विचिंग तो करते हैं हाई फ्लुएंसी, बाजू का तो उनके पास इतनी महारत नहीं होती वो बात करने की, और अपने मेमोरी प्रॉब्लम्स को भी छुपाने के लिए वो अपनी सेकंड लैंग्वेज या मिक्स कर देते हैं बात को यूज करने के लिए। इसके बाद अगर आप देखते हैं तो जनाब 10% कोड स्विचिंग जो है, लेकिन इस तरह के लोग 10% ही पाए जाते हैं जो अपनी फ्लुएंसी को छुपाते हैं या अपनी मेमोरी प्रॉब्लम को छुपाने के लिए कोड स्विचिंग करते हैं। इनफॉर्मल सिचुएशंस, बाज़ सिचुएशंस ऐसी होती हैं कि वो जो एक तो फॉर्मल होती है ना, जो रस्मी होती है, इनफॉर्मल गैर रस्मी सी बात होती है, हम यूज कर लेते हैं, और ये हमें लगता ही नहीं है कि भाई हम कोई नेटिव लैंग्वेज यूज कर रहे हैं, जो कोई ऑफिशियल बात कर रहे हैं। नहीं, हमारी गैर ऑफिशियल बात है, आपस में हम एक दूसरे से बात कर रहे हैं, तो हम इसमें मिक्स कर देते हैं। अब मिक्स का वर्ड इंग्लिश का आ गया, तो ये हमने यूज कर लिया इसके अंदर, क्योंकि हम इनफॉर्मल कर रहे थे। और फॉर्मल सिचुएशंस जो होती है ना, उसमें आप सेकंड लैंग्वेज का बड़े ध्यान से इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि उस वक्त आपने अपनी जुबान को मिक्स कम करना होता है, और फॉर्मल लेटर, फॉर्मल कन्वर्सेशन के असूल ज्यादा देखने होते हैं। फॉर्मल वही है जो आपकी जुबान ऑफिस में इस्तेमाल होती है। इस तरह से देखते हैं तो जनाब एक्सर्ट जो कंट्रोल होता है ना, अगर हमने कंट्रोल हासिल करना है और हमने अटेंशन लेनी है, तब भी हम खास तौर पर जो यूज करते हैं लैंग्वेज कोड स्विचिंग। जैसे बच्चे होते हैं, माँ बाप होते हैं घरों के अंदर, टीचर और स्टूडेंट्स के अंदर, टीचर्स बात करते करते लेक्चर इंग्लिश में देना शुरू कर देते हैं कि बच्चे गौर से अब हमारी बात सुने, और यहाँ कोई शोर हो रहा हो क्लास के अंदर, तो टीचर ये यूज करते हैं कोड स्विचिंग। सो स्विचिंग की टेक्निक्स जनाब क्या है, ये कंट्रोल करती हैं उसकी क्लास को। बाजू का कहते हैं कीप क्वाइट, डोंट मेक नॉइस। टीचर ऐसे ही आपको ना ऊंची आवाज में कहे तो फिर आपको पता लग जाता है। रिलीजियस स्कॉलर्स जो होते हैं, जैसे मौलवी और हमारे खतीब, ये भी यूज करते हैं, ये अरबिक यूज करते हैं, अरबी के फ्रेजेस और आयात पढ़ते हैं ना, जब ये अपना हवाला देते हैं और अपने रिलीजियस स्पीच वगैरह और लेसन्स हमें देते हैं हमें इकट्ठा करने के लिए। इनकी तमाम वजूहात हैं। वजूहात बहुत ही आसान है, गौर से एक दफा समझ ले तो आपको याद करने की जरूरत ही नहीं। पाकिस्तान में कोड स्विचिंग उर्दू के साथ इंग्लिश, उर्दू के साथ पंजाबी, उर्दू के साथ सराइकी, उर्दू के साथ पश्तो, सराइकी, सिंधी, ये आपने ये ऐसे ही ग्राफ सादा सा बना लेना, तो आपने ये बता देना कि पाकिस्तान में कैसी कोड स्विचिंग होती है। बहुत सिंपल है, ये सारी वही बातें हैं। उर्दू इंग्लिश, चाइनीज उर्दू भी होती है, अरबिक पंजाबी भी मिक्स हो जाती है, पश्तो, सिंधी, बलोची, कश्मीरी, और ये कौन सी जबान है, अहरक, और उर्दू और सराइकी जनाब, ये पाकिस्तान की जबान है। पश्तो, सिंधी, बलोची, कश्मीरी, पंजाबी और उर्दू, और फिर पश्तो, ये सारे आपने बस ऐसे ही एक अपना ग्राफ सा बना ले प्लस प्लस करके कि जनाब पाकिस्तान में ऐसी कोड स्विचिंग होती है। पर्पस क्या है कोड स्विचिंग का क्लासरूम के अंदर। अब बात आ गई वो जो टीचर के ऊपर बात चल रही थी। टीचर बाजू का तो उनका मकसद होता है कि हम बच्चों को तर्जमा करके समझा दें, ये हो गया ट्रांसलेशन का। दूसरा ये कि उन्हें समझ आ जाए उन मुश्किल असबाब की जो कि उन्हें नहीं समझ आते। बाजू का तो ऐसे होते हैं ना, आपको शायरी करवाई जाती है गालिब की, तो फिर आपको साथ साथ तशरीह भी बता दी जाती है, तो समझाना उनका दूसरा मकसद होता है। दूसरा ये कि लर्न करें बच्चे नए नए अल्फाज। कोड स्विचिंग का क्लास में बड़ा मजे का मकसद है, आपको सिखाना नई चीजें, फिर इस्टेब्लिश करना ताल्लुक स्टूडेंट्स के साथ,
اور پھر کیا کرنا جناب, assert کرنے, دعوے کرنے authority کے of the teacher, ٹیچر کا بتانا کہ بھئی ٹیچر authority ہے, تم لوگوں کو اتنا نہیں آتا جتنا ٹیچر کو آتا ہے. ویری افیکٹو ہونا جناب, جب ہم لرن کرتے ہیں فورن لینگویج کا تو اس کا اثر بھی ہوتا ہے. پھر وہ اثر کیا کرتا ہے, وہ انکریزز کر دیتا ہے, پارٹیسپیشن کو بڑھا دیتا ہے, ہماری شرکت کو, ہماری سمجھ کو. لہٰذا جو اور اس کی وجہ ہے جناب کلاس روم میں, اور مقصد بھی ہے اس کا کہ جو لینگویج ہم لرن کرتے ہیں موٹیویشنل ہو جائے اور انٹرسٹنگ ہو جائے, یعنی بچہ اس کو سیکھنے کے لیے شوق پیدا کرے اپنے اندر, اس کے اندر متحرک تحریک مچ جائے کہ بھئی میں نے یہ زبان سیکھ کے رہنی ہے, ٹیچر ایسے بولتی ہے تو میں نے بھی ایسے ہی بولنا ہے. ایڈوانٹیجز کیا ہے, فائدے بھی تو ہوں گے نا اس کے, اتنا کام کر رہے ہیں تو فائدہ کیا ہے کوڈ سوئچنگ کا, چینج رول آف اسپیکر, اسپیکر کا رول ہمارے سامنے بدل جاتا ہے, اس کا اسٹیٹس, اس کا معیار ہمارے سامنے آتا ہے, اس کی اتھارٹی ہمارے سامنے آ جاتی ہے, اور اس کی تمام توجہات, ایکسپرٹائزز, اس کی اٹینشنز ہمارے سامنے آتی ہیں, اسپیکر کے سارے ایٹیٹیوڈز ہمارے سامنے آ جاتے ہیں. دوسرا جناب یہ ہے کہ آپ پرائیویسی اپنی دکھا سکتے ہیں, آپ اپنی رازداری دکھا سکتے ہیں, اپنا غصہ دکھا سکتے ہیں, اور اپنی جو ہے جسے کہتے ہیں نا رویوں کی انونیس, کہ آپ کو کوئی چیز پہ غصہ آ رہا ہے, ناراضگی ہے, رازداری رکھنی ہے, جس سے اس نے پہلے بات کی تھی کہ کسی کو نہیں پوری بات بتانی, یہ بھی اس کا فائدہ ہو جاتا ہے. ایمفسائز کیا کیا جاتا ہے, زور دیتی ہے یہ گروپ آئیڈینٹی پر, جیسے سولیڈیٹری, آپ کو اپنی ایک شناخت مل جاتی ہے جب آپ اپنی ایک کوڈ سوئچنگ کر لیتے ہیں. بعض اوقات میں جب چھوٹی ہوتی تھی تو میری آنٹی ولیل شلیل ٹلیل ملیل لام لگا کے نا بولا کرتی تھی تاکہ ان کو پتہ نہ چلے. تو اب وہ ہمیں زبان سیکھنے میں کا پتہ چلتا ہے کیا کریے, الیل ملیل گلیل, وہ لام لگا کے بات کرتی تھی کہ ان کو ہماری نہ سمجھ نہ آئے. تو یہ ان کی گروپ آئیڈینٹی, ان کی ساری سہیلیوں کو وہ لام کی لینگویج آتی تھی. پتہ نہیں اب یہ لینگویج ہے کہ نہیں ہے. اب لینگویج کو اگر ہائیڈ کرنا ہے جناب, آپ نے اگر اسے چھپانا ہے اپنے کمپیٹنسی کے وجہ سے کہ آپ انکمپیٹنسی رکھتے ہیں, آپ کے پاس اتنی اہلیت نہیں ہے کہ آپ زبان کر سکیں اور آپ زبان کو کنٹرول کر سکیں, اس کو جاری رکھ سکیں, تو آپ اپنی جسے ہے نا ناقابلیت بھی چھپانے کے لیے تھوڑے بہت لفظ مکس کر دیتے ہیں. اب اس کے ڈس ایڈوانٹیجز بھی تو ہوں گے نا ظاہر ہے, اگر فائدے ہیں تو یہ ایک آپ کا علاقے کو دھمکانا, یعنی علاقے کے لیے خطرے کی بات ہے, آپ کی قوم کی زبان کے لیے خطرے کی بات ہے. جب کوڈ مکسنگ ہو جاتی ہے تو اکثر اوقات یہ ہوتا ہے کہ یہ جو لینگویجز ہیں وہ بالکل یا تو ختم ہو جاتی ہیں یا شفٹ ہو جاتی ہیں, جیسے اردو کو کہا جاتا ہے. لینگویج بہت کمزور بھی ہو جاتی ہے انہی حرکتوں کی وجہ سے کہ اس کے اندر اس کے اصلی زبان نکال کر تو سوئچ والے مکس کر دیے جاتے ہیں. اور اس کی جو جناب رائٹنگ کی جو ایبلٹی ہوتی ہے, اس کے رجسٹرز جو ہوتے ہیں وہ بالکل ختم ہو جاتے ہیں. یہاں آپ نے اس کا نقصان بتا دیا, ایکسکلوژن کر دیا جاتا ہے ایک بندے کو اپنی گفتگو میں سے. تو یہ مونو لینگوول جو ہیٹ کوڈ سوئچنگ بھی ہو جاتی ہے, یعنی آپ اپنی ایک زبان میں بول رہے ہیں, مونو لینگوول ہوتی ہے ایک زبان, بائی لینگوول ہوتی ہے دو زبانیں, ملٹی لینگوولزم ایک سے زیادہ زبان ہے. اب یہاں پر آپ اپنا ہیٹ شو کر دیتے ہیں جناب, وہ بندہ جس کو زبان نہیں آتی. اکثر یہاں پر ہمارے نا پٹھان ایسے کرتی ہیں, جب بات کر رہے ہوتے ہیں تو وہ فوراً سے پہلے نا دیکھتے ہیں اردو اسپیکنگ کا پشتو میں شروع ہو جاتے ہیں, کیونکہ وہ مونو لینگوول بن جاتے ہیں اور ہمیں انہوں نے نکالنا ہوتا ہے. تو ہمیں تو ظاہر ہے ان کا ہیٹ ہی ملتا ہے نا کہ ہمیں انہوں نے اپنی اس پرائیویٹ بات میں نہیں ڈالا. کوڈ سوئچنگ میں اب یہ بھی ہو جاتا ہے کہ یہ جو میکر آف ایجوکیشنس ہے وہ آ جاتے ہیں, اور ان کے مذہب آ جاتے ہیں, ان کے علاقے آ جاتے ہیں, ریجن آ جاتا ہے, ان کی کاسٹ آ جاتی ہے, اور بہت سے ایسے ایریا آ جاتے ہیں. ڈیولپس کیا ہوتے ہیں, فارمل ریلیشن شپس ڈیولپ ہوتے ہیں. آپ کے بس رسمی تعلقات ہی رہ جاتے ہیں لوگوں کے ساتھ, غیر رسمی تعلقات نہیں بنتے ہیں. یعنی آپ ان کے ساتھ مزید گفتگو نہیں کر پاتے, کیونکہ وہ آپ کو نکال چکے ہوتے ہیں اور اپنے علاقے کا روپ ڈالتے ہیں, اپنے مذہب کا روپ ڈالتے ہیں, اپنی اصل کا روپ ڈالتے ہیں. ذات بات بھی آ جاتی ہے اس کے اندر. جب یہ لوگ اپنے یہاں پر تو بہت ہی زیادہ زبانوں کے لوگ پائے جاتے ہیں, تو جب ہم لوگ کہیں ٹیکسی میں یا بس میں ڈرائیور کو کچھ سمجھانا ہو, یعنی ڈرائیور اگر وہ ہمیں بنگلہ دیشی مل جائے, سری لنکن مل جائے, تو ہمیں بات سمجھانی ہو تو ہم پہلے سوچتے ہیں یا اللہ کوئی انڈین ہی مل جائے جس سے ہندی تو آتی ہو نا کم سے کم, کیونکہ ہندی تو تھوڑی بہت سیم ہی ہے نا اردو کے ساتھ ساتھ. باقی تو ہمیں بالکل باقی زبانیں نہیں آتی, پھر انہیں ہمیں مکس کر کے کوڈ سوئچنگ بتانے پڑتے ہیں. تو کچھ اس کے ایڈوانٹیجز بھی آ جاتے ہیں, ڈس ایڈوانٹیجز بھی آ جاتے ہیں. چلے جناب.